अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर आज आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान खान और उनके साथियों का यौम हिसाब आन पहुँचा है। साइफ़र से लेकर 9 मई के वाक़यात तक जिसने जो किया है अब वो भरना पड़ेगा, क्योंकि सिस्टम ऑटो पर लग गया। रहेगा नाम अल्लाह का। लंबी कैदें होंगी, लंबे जुर्माने होंगे, जायदादों की ज़ब्तगी होगी, अकाउंट्स फ्रीज़ होंगे, और ये सारा कुछ कब तक होगा ये आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। और फिर इमरान खान के और 2 करीबी साथियों फराह गोगी और एहसन जमील गुजर का नाम भी एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट पर डाल दिया गया है, जबकि बंदयाल और अलवी का नंबर भी लग गया है। ये किस ज़मन में उनका नंबर लगा है, किसने लगाया है, ये आपके साथ शेयर करेंगे। मगर से पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन पाकिस्तान बार काउंसिल से। आज पाकिस्तान बार काउंसिल ने एक प्रेस रिलीज़ जारी किया है जिसमें उन्होंने जो आउट गोइंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं जस्टिस उमर अता बंदयाल, उनके एजाज़ में जो इशाया दिया गया था उसके बाइकाट का ऐलान किया है। और जो प्रेस रिलीज़ है उसके अंदर उन्होंने कुछ ना कुछ उसकी वजूहात भी तहरीर की हैं। बंदयाल साहब को अब हर रोज़ ही तकरीबन कहीं ना कहीं इस मामले का सामना करना पड़ता है, जो उन्होंने अपना वक्त गुजारा बतौर चीफ जस्टिस, बल्कि अभी भी गुजार रहे हैं। 16 तारीख तक तो वो हमारे चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान के, और काफ़ी सारी अब उनको अब तो यहाँ तक मामला पहुँच गया है कि कोर्ट रूम के अंदर खड़े होकर वकला जो हैं उनके मुंह पर बात कर देते हैं। और जो उनके साथी हैं जिनको बचाने के लिए उन्होंने ये सारा कुछ किया, ना सिर्फ वो कहीं दिखाई नहीं दे रहे, बल्कि जिसकी मोहब्बत में उन्होंने गुड टू सी यू कहा और ये सब कुछ वो बातें करते रहे और बड़ा उनके लिए एक ढाल बने रहे, वो भी अब अपने तेवर बंदयाल साहब के हवाले से अच्छे नहीं रखते। ये हम आगे चल के बात करेंगे। अच्छा, दूसरी जो खबर है वो ये है कि सरदार लतीफ़ खान खोसा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, उनको सो काली रहनुमा पीपल्स पार्टी का कहना चाहिए, इमरान खान के उन्होंने जब से वकालत शुरू की है वो मुशर्रफ व इमरान हो चुके हैं, हम ये कह सकते हैं। तो लतीफ़ खोसा साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक शो काज नोटिस जारी किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि आपने पार्टी की इजाज़त के बगैर एक दूसरी सियासी जमात के सरबराह का केस आप क्यों लड़ रहे हैं। सरदार लतीफ़ खोसा से आज जब अखबार नवीसों ने या साफ़ियों ने उनसे बात की कि जनाब आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शो काज नोटिस दिया है, आप उसका क्या जवाब देंगे या आपके पास उसका क्या जवाब है, तो सरदार लतीफ़ खान खोसा जो है वो मासूम बन गए। उन्होंने कहा जी मुझे तो नहीं पता कि मुझे कोई शोकाज नोटिस जारी हुआ है, अलबत्ता जब वो मुझे मिलेगा तो मैं देख लूँगा। ये वैसे उनका एक अच्छा जवाब था कि वकील को ऐसे ही जवाब देना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये कहा कि शोकाज नोटिस का तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में मुझे शिरकत की दावत मिली है। जब उनसे ये कहा गया कि आप उसमें शरीक होंगे, तो उन्होंने कहा कि जी वो मैं तो शरीक नहीं हूँगा, मेरे पास टाइम नहीं है। तो यहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उनकी आप पीपल्स पार्टी से मोहब्बत कितने की बाकी रह गई है कि वो ये तो कह रहे हैं कि मैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर हूँ, लेकिन उसके इजलास में मैं शिरकत नहीं करूँगा, दावत मुझे मिल गई हुई है। अलबत्ता उनका ये कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरी अपनी जमात है, मुझे कोई उसमें से ना तो निकाल सकता है ना मुझे कोई शो काज नोटिस दे सकता है। अब ये सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जाने और पीपल्स पार्टी जाने, अब खोसा साहब और उनका अपना मामला है आपस का। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं जनाब। आज लाहौर में एक इजलास हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इस मुशावरती इजलास की सदारत पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने की, और उसमें लाहौर के जितने भी अरकान असम्बली थे, कौमी सूबाई असम्बली के, उनके और जो टिकट होल्डर्स थे, उन तमाम लोगों ने उसमें शिरकत की। ये इस इजलास का जो बुनियादी मकसद था वो नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान आमद के ऐलान के बाद उस हवाले से जो तैयारियाँ की जा रही हैं उनका जायज़ा लेना था, और वो उनकी तैयारियों का जायज़ा लिया गया। और मरियम नवाज शरीफ साहबा ने इस हवाले से जो भी हदायत जारी करनी थी वो उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों को जारी की। थोड़ी देर पहले जो काबीना के आगे इजलास के अंदर एक बहुत अहम फैसला हुआ है, और वो फैसला हुआ है सोने के जो स्मगलर्स हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन का। गुज़श्ता कुछ दिनों से आपने देखा पेट्रोल माफिया के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन चल रहा है, चीनी माफिया के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन चल रहा है, डॉलर माफिया या करेंसी एक्सचेंज जो करते हैं लोग नाजायज़ तरीक़ों से गैर कानूनी तौर पे उनके ख़िलाफ़ चल रहा है। तो उसके नतीजे में हमें मस्बत असरात भी नज़र आने शुरू हो गए हैं। डॉलर भी नीचे जा रहा है और चीनी की कीमत भी नीचे जा रही है, और बिजली चोरों के ख़िलाफ़ भी एक बड़ा ऑपरेशन चल रहा है। तो ये एक ऐसी चीज़ सुनने में आ रही थी और हुकूमत की ये नोटिस में थी कि सोने की जो स्मगलिंग है वो भी पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाने में उसका बड़ा किरदार है। तो वो एक फ़ैसला हुआ, और ये जो
جو ایک آج کا جو کابینہ کا اجلاس تھا، سے کچھ دیر قبل وہ ختم ہوا، اس کے اندر ایک ٹاسک فورس بنا دی گئی ہے. یہ اس ٹاسک فورس میں دیگر اداروں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو مختلف انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کے افسران بھی اس ٹاسک فورس کا حصہ ہوں گے. اور یہ جو ٹاسک فورس ہے یہ نہ صرف یہ کہ ڈیلرز جو ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کرے گی، بلکہ سونے کے جو ڈیلرز ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا، اور جتنے بھی ملک بھر میں آئندہ سونے کی یا اس کے زیورات کی یا اس کی مصنوعات کی جو بھی ہے جتنی بھی خرید و فروخت ہوتی ہے اس کو سب کو کمپیوٹرائزڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہ ایک حکومت کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ مثبت قدم ہے. اس سے آگے بڑھتے ہیں جناب. پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 3-4 روز کا اجلاس ہے. کل بھی ہوا تھا، آج بھی ہوا ہے، آنے والے کل میں بھی ہوگا. ہم نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے بات بھی کی، کھوسہ صاحب کو، لطیف کھوسہ صاحب کو بھی نوٹس جاری کیا گیا. تو یہ آج اس کا اجلاس تھا. اس اجلاس کے اندر 2 چیزیں تو بالکل اوپن ہوئی. تو ایک ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، ابھی کچھ دیر قبل جو شازیہ مری صاحبہ ہیں انہوں نے ایک میڈیا کو بریفنگ دی ہے جس میں انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی کی جڑیں ملک کے سارے صوبوں میں موجود ہیں، لیکن اس کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے نہ لگایا جائے. اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی جائے، جو کہ اس وقت ان کو لگتا ہے کہ فراہم نہیں کی جا رہی. ایک جو خبر اجلاس کے اندر کی ہے وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ہمارے ذرائع کہ یہ کہنا ہے کہ جی اس اجلاس کے اندر جو آئندہ عام انتخابات ہیں ان کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی کیا حکمت عملی ہوگی، نہ صرف یہ کہ اس کا جائزہ لیا گیا بلکہ ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبران سے یہ رائے بھی لی گئی کہ جی پاکستان تحریک انصاف سے اگر ہم اتحاد کرتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی تو اس حوالے سے ان کی کیا رائے ہے. تو جو ہمارے ذرائع ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بیشتر اراکین ہیں، اراکین کی اکثریت ہے، انہوں نے یہ اختلاف کیا اس بات سے. ان کے خیال میں ان کو پاکستان تحریک انصاف سے پیپلز پارٹی کو کسی قسم کا اتحاد نہیں کرنا چاہیے. اب دیکھتے ہیں یہ ایگزیکٹو کمیٹی کے اراکین کی رائے کو جو پارٹی کے چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری اور جو پارٹی کے شریک چیئرمین ہے آصف علی زرداری، وہ کتنی اہمیت دیتے ہیں، کیونکہ بالآخر ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں ہوتا ہے. اور جب ان دونوں حضرات نے کہہ دیا کہ نہیں جی ہم کر رہے ہیں تو باقی سب نے یس کر دینا ہے. ان دونوں نے کہہ دیا کہ ہم نے نہیں کرنا تو سب نے نو کر دینا. بات بیچ میں سے اتنی سی ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں جی. اگلی خبر آپ کو پتہ ہے نا، کل ایک وہ چائے کی پیالی پر طوفان برپا ہو گیا تھا. عارف علوی صاحب نے ایک خط لکھ مارا تھا اور شروع میں ہمارے جو پاکستان تحریک انصاف کے دوست تھے انہوں نے بڑے بھنگڑے ڈالے، دھمالیں ڈالی کہ لو جی صدر نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا. وہ پھر کسی نے آ کے وہ ڈھول چھول کو چپ کرایا. ان کا بھائی صاحب پڑھ تو لو نا کہ انہوں نے کیا لکھا ہے. تو اس میں لکھا تھا، انہوں نے کوئی تاریخ کا اعلان نہیں کیا تھا، انہوں نے ترلا کیا ہوا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہ جی اگر میرے حساب میں اگر توڑی جاتی ہے تو اتنے دن میں الیکشن ہونا چاہیے. تو آپ مہربانی کریں کہ اس پر مشاورت کر لیں سیاسی پارٹیوں سے اور یا قانونی رائے کے لیے سپریم کورٹ سے رابطہ کر لیں. تو وہ بعد میں کہانی پھر نکلی کچھ نہیں. یعنی کہ ایک یہ بنیادی طور پہ ایک آئی واش تھا جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک دباؤ ڈالا جا رہا تھا عارف علوی صاحب کے اوپر کہ وہ اس طرح کا کام کریں. تو انہوں نے وہ سچے بن کے گیا دیکھو جی میں نے تو خط لکھ دیا ہے. اب بات خط لکھنے کی نہیں، انہوں نے کوئی ڈیٹ تو اناؤنس نہیں کی، انہوں نے تو یہ کہا کہ جی آپ اس طرح کر لیں. تو تجاویز انہوں نے دی ہیں. اچھا اب یہ جو معاملہ ہے صدر صاحب والا، اس کے والے سے ایک خط تو انہوں نے لکھ دیا. تو آج ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ جی آج ایک اجلاس ہوا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. یہ اجلاس غیر رسمی اجلاس تھا کیونکہ ویسے جو اجلاس ہوتا ہے اس میں چیف الیکشن کمشنر ہوتے ہیں، اراکین ہوتے ہیں الیکشن کمیشن کے جو چاروں صوبوں کے ایک رکن ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو سیکرٹری الیکشن کمیشن ہوتے ہیں اور دیگر افسران بھی جو ریلیونٹ ہوتے ہیں صوبائی لیول کے وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں. لیکن اس اجلاس میں کوئی سرکاری افسر شامل نہیں تھا. اس میں چیف الیکشن کمشنر تھے سلطان سکندر راجہ اور چاروں صوبوں کے جو ممبران تھے صرف وہ موجود تھے. اور اس اجلاس میں جو صدر نے جو کل خط لکھا ہے بھیجا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اس کے اوپر غور کیا گیا ہے اور اس میں پھر ایک فیصلہ ہوا ہے. فیصلہ یہ ہوا کہ جناب صدر صاحب کے خط کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا جائے اور کہا ہے کہ چونکہ یہ اس خط پہ توجہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی اس کا کسی قسم کا جواب صدر صاحب کو لکھ کر دینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جی الیکشن کمیشن جو ہے اس خط کو مکمل طور پر نظر انداز کر کے اپنا کام کرتا رہے گا اور وہ جو حلقہ بندیاں ہیں ان کا کام اپنا مکمل کر کے اپنے وقت پہ جو جنوری یا
फरवरी के बीच में का कोई वक्त बनेगा, उसमें इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। और अगर सुप्रीम कोर्ट से राब्ते का सदर साहब को इतना ही शौक़ है तो वो फिर खुद रेफरेंस भेज दें बतौर सदर। अब सदर बेचारे ने क्या रेफरेंस भेजना जी, हमारे सदर साहब तो खुद आजकल डेली वेजेस पे चल रहे हैं, 5 साल उनके पूरे हो गए हैं, अब तो डेली वेजेस पे ना कि आज हूँ घंटे बाद नहीं हूँ, घंटे बाद हूँ, 2 घंटे बाद नहीं हूँ, तो डेली वेजेस पे हुआ ना बंदा। तो ये जनाब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कोरा जवाब दे दिया है एक सदर मुमलिकत को, बल्कि जवाब क्या दिया, जवाब देने के काबिल भी नहीं समझा, इतनी सी बात है। अब ये एक अफसोसनाक अमर है कि ऐसा हो रहा है, लेकिन हो तो रहा है। बहरहाल अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं जनाब। वो जो साइफर वाला केस था उसमें आज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन जो कि खसूसी अदालत के जज हैं, उनके पास इमरान खान साहब की दरख्वास्त ज़मानत की फ़ैसला होना था। समाअत इसकी मुकम्मल हो चुकी थी गुज़श्ता रोज़, और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी यानी कि पार्टी के चेयरमैन और सीनियर नायब चेयरमैन के ख़िलाफ़ जो मुकदमा था वो बतौर वज़ीर-ए-आज़म और बतौर वज़ीर ख़ारजा था। साइफर के हवाले से, साइफर के गुम करने के हवाले से, या उसका मिसयूज़ करने के हवाले से, या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी के हवाले से, तो उसकी जो दरख्वास्त ज़मानत थी उनकी, वो उसका आज फ़ैसला सुना दिया गया। और दोनों जो पार्टी के रहनुमा हैं इनकी ज़मानत की दरख्वास्तें जो हैं वो मुस्तरद कर दी गई हैं। अच्छा, अब ये साइफर केस में ये दरख्वास्त की ज़मानत की दरख्वास्तें मुस्तरद हो गई हैं, अब क्या होगा? अब ये 2 रोज़ कबल जब इसकी समाअत हुई थी तो उसमें जज साहब ने हिदायत की थी तफ्तीशी अफसर को कि आइंदा जो तारीख़ समाअत है इस केस की 26 सितंबर को, उससे पहले पहले वो चलान मुकम्मल करके अदालत में दाखिल करा दें। तो अब जनाब चलान जो है वो मुकम्मल होकर आ जाएगा, और उसके बाद चालान की जो नकूल हैं वो मुल्ज़मान के और उनके वकला को फराहम कर दी जाएंगी। उसके बाद होगी फ़र्द जुर्म आयद, और उसके बाद फिर अगले हम कह सकते हैं कि 2-3 हफ्तों में वो जो गवाहान वगैरह तलब करके उनका ट्रायल मुकम्मल करके ये केस का फ़ैसला हो जाएगा। और ये अगर ये बरी हो जाए तो बहुत अच्छे, अगर बरी नहीं होते, इनके ख़िलाफ़ जुर्म साबित होता है, तो फिर जो माहिरीन आईन और कानून हैं उनका ये कहना है कि इसमें जो मुख्तलिफ़ दफ़ात लगी हैं इनको इसमें मतलब मैक्सिमम 14-15 साल तक सज़ा भी हो सकती है, मेजर पनिशमेंट इनको हो सकती है, उससे ज़्यादा सीरियस सज़ा भी हो सकती है, और जुर्माने वगैरह तो खैर होने का इम्कान है ही। तो ये मामला हम ये कह सकते हैं कि तकरीबन जो मैंने आपसे शुरू में अर्ज़ की थी प्रोग्राम के कि आपको टाइम फ्रेम बताएंगे कि जब ऑटो पे सिस्टम लग गया तो ये सज़ाएँ को कब तक होंगी। तो ये सज़ाएँ की हम ये कह सकते हैं कि अक्टूबर के बीच में किसी भी वक्त जो है वो इन केसेस के फ़ैसले आ जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं जनाब। अब 9 मई वाले वाक़यात हमने आपको आज से तकरीबन 1 हफ़्ता पहले ये बता दिया था कि जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है लाहौर में, उन्होंने जो तमाम मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल कर ली और अपनी रिपोर्ट में जो है वो काफ़ी सारे मुकदमात में इमरान खान साहब को कसूरवार और मरकज़ी किरदार करार दिया है अपनी उस रिपोर्ट में। तो यकीनी बात, अब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ चलान जब जमा होगा 9 मई के वाक़यात के हवाले से, केसेस के हवाले से, तो वहाँ पे भी अब दफ़ात बड़ी खौफनाक हैं, बगावत की दफ़ात हैं, और इमरान खान साहब उसमें मास्टर माइंड का किरदार उनका जो वो मेंशन होता है बज़ाहिर उसके अंदर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट के अंदर। तो अब ये कहा जा सकता है कि जो अब इसमें जो लोग गिरफ़्तार हैं उनको भी, उनके ख़िलाफ़ अब ट्रायल जो है वो अब आगे चलेगा, और जो गिरफ़्तार नहीं हैं, जो मफरूर हैं, मसलन अभी जो इसके इन मुकदमात में, जैसे वो मियाँ असलम इकबाल हैं, जैसे हमाद अज़हर हैं, जैसे मुराद सईद हैं, इस तरह के और भी लोग जो इसमें मफरूर हैं, जो गिरफ़्तार हैं उनके ख़िलाफ़ तो ट्रायल होगा ही होगा, लेकिन जो फ़रार हैं उनको भी सज़ाएँ हो जाएंगी। और अगर वो उस वक्त तक गिरफ़्तार नहीं होते तो फिर हम ये कह सकते हैं कि उनके जो जायदादों की ज़ब्ती और अकाउंट्स के फ्रीज़ होना, यानी कि उनके तमाम तर असासाजात को जो है ना वो सिस्टम जाम हो जाएगा, वो ज़ब्त हो जाएंगे बाकी सरकार, और अकाउंट्स फ्रीज़ हो जाएंगे। तो ये सामना तो उन लोगों को करना पड़ेगा जो कि मफरूर हैं। जब भी पकड़े जाएंगे या पेश हो जाएंगे तो उनको पेश सज़ाएँ अगली भी लागू हो जाएंगी, अगला उन पे जो कैद वगैरह वो भी आगे उसका प्रोसीजर भी चलेगा। लेकिन जो लोग गिरफ़्तार हैं इसके अंदर, मसलन इमरान खान साहब हैं और दीगर जो लोग इसमें गिरफ़्तार हैं, अब बहुत सारी वो ख़वातीन भी हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद वगैरह, और वो मियाँ रशीद, अब मियाँ अब्दुल रशीद वगैरह, ये तमाम लोग जो गिरफ़्तार हैं पूरे पाकिस्तान से, इन लोगों के ख़िलाफ़ और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हम ये कह सकते हैं कि अब चूँकि JIT की रिपोर्ट मुकम्मल हो गई है, अब उनका भी चलान मुकम्मल होगा। चलान मुकम्मल होकर जो खसूसी अदालतें हैं, मिलिट्री कोर्ट्स जिनके ख़िलाफ़ चलना है उनके ख़िलाफ़ मिलिट्री कोर्ट में, और जिनके ख़िलाफ़ एंटी टेररिस्ट कोर्ट में चलना है उनके ख़िलाफ़ एंटी टेररिस्ट कोर्ट में जब चलान पेश हो जाएगा, अगले हम चंद दिनों में देखेंगे कि चलान पेश हो गया, तो फिर वही साइफर की तरह फिर वकला को जो है उनके वकलाए सफाई को जो है फ़र्द जुर्म की नकूल दी जाएंगी, उसके बाद मुकदमे की नकूल दी जाएंगी, उसके बाद उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी, और उसके बाद केस कॉल हो जाएंगे जो गवाह हैं इन मुकदमात के।
تو یہ جو گواہان ہیں ان کے بیانات کے بعد پھر اس میں بھی امکان ہے کہ جو 14 سال تک کی قید ہو سکتی ہے اور جائیدادوں کی ضبطی اور اکاؤنٹس منجمد ہونا وغیرہ بھی اس کے ساتھ ساتھ چلے گا، جرمانے بھی ساتھ ساتھ چلیں گے۔ یہ ایک بظاہر ایسا لگتا ہے قانون پہ کرنا تو جو کچھ بھی عدالتوں نہیں ہے۔ اچھا اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جناب۔ اگلی خبر بھی وہ جو آپ سے تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جیسے سونے کے سمگلروں پہ کریک ڈاؤن کا فیصلہ ہوا کابینہ کے اجلاس میں، تو یہ فیصلہ بھی کابینہ کے اجلاس میں ہوا ہے اور یہ فیصلہ ہوا کہ جناب بشرا بی بی کی جو قریبی دوست ہیں جن کو وہ ایک آڈیو لیک میں میری بچی یا اپنی بچی کہہ رہی تھی اور بڑی مشہور کردار ہیں، مطلب پنجاب کی حکومت پوری چلاتی رہی ہیں، وہ کے پی کی بھی سنا چلاتی رہی، لیکن پنجاب کا تو خیر ایک اوپن سیکرٹ ہے۔ اور وہ اور ان کے شوہر جو ایس این جمیل گجر صاحب، وہ دونوں جب جوئی عمران خان صاحب اس میں کہتے ہیں نا گرم پانیوں میں آئے تھے تو یہ ٹھنڈے ٹھنڈے ہو کے پاکستان سے باہر نکل گئے تھے، تو ابھی اس وقت یہ یورپ شورپ میں ذرا ٹھنڈی ہوائیں لے رہے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ فیصلہ ہوا ہے، کابینہ نے آج منظوری دے دی ہے ان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر ڈالنے کی، اور جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اتنی دیر میں ان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر ڈال چکا ہو، اگرچہ کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے، لیکن جب بھی وہ اگر پاکستان آ جائیں گے اگر تو پھر وہ واپس نہیں جا سکتے، یہ ایک صورتحال کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا۔ اچھا جی، وہ جو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ الوی صاحب اور بندیال صاحب کی وہ جنہیں وہ ان کی بھی اب نمبر لگ گیا ہوا ہے، وہ کیسے لگ گیا ہوا؟ ان کا نمبر جناب کسی اور نے نہیں لگایا، ان کا نمبر دونوں کا لگایا خود پاکستان تحریک انصاف نے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ایک ریکارڈ ہے، اور وہ ایک ایسا ریکارڈ ہے کہ اس کو ان کی پارٹی کے جو ان کے سچے فالوورز ہیں وہ بھی قائم رکھتے ہیں کہ جس بندے نے عمران خان کے لیے کوئی کام اچھا، کوئی اچھائی کی ہو، جس نے ان کے ساتھ کوئی نیکی کی ہو، چاہے ان کا کسی جرم میں ساتھی رہا ہو یا ان کے اچھے میں ساتھی رہا ہو، عمران خان صاحب نے اپنے پر احسان کرنے والے ہر آدمی کو رگڑا ضرور لگایا۔ ساری عمر کی ان کی مثالیں دیکھ لیں آپ، جنرل باجوہ سے لے کر آپ جہانگیر ترین تک دیکھ لیں، آپ فوزیہ قصوری سے لے کر اور یہ علیم خان تک دیکھ لیں، مطلب کوئی بندہ انہوں نے زندگی میں چھوڑا نہیں۔ تو اب یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ الوی اور بندیال صاحب بچ جائے؟ بندیال صاحب وہی آدمی ہے نا جن کی وجہ سے سال ڈیڑھ سال سے عمران خان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال رہا، جن کی وجہ سے عدالتیں ان کو مطلب سارے قانون آئین ضابطے رابطے یہ سب کچھ پرے رکھ کے عمران خان صاحب کے اوپر کیسے کیسے ان کو ریلیف بالٹیاں بھر بھر کے لٹاتے رہے، اور جب وہ گرفتار ہو گئے تو بندیال صاحب نے ان کو کہا جی کیلنڈر ریورس کر کے 2 دن پہلے بھی لے کے جائیں اور ان کو مرسیڈیز میں لے کر آئیں۔ اب اتنی نیکیاں عمران خان کے ساتھ کی ہیں، بندیال صاحب نے پھر بھگتنیاں تھے پیشنٹ بندیال صاحب۔ اب بندیال صاحب کی بھی ہلکی ہلکی ڈھولکی جو نہیں وہ شروع ہو گئی ہے سوشل میڈیا پہ، اور بندیال صاحب کو عمران خان کے چاہنے والوں کے لیے کہ ولن کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے۔ جناب وہی بندیال ہے جناب جس نے وہ عدالت میں فیصلہ دے دی عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، اور بھائی جان اس بندے نے جو تھوڑے خلاف 1000-2000 فیصلے اور کیے ہیں یا کروائے ہیں وہ بھی تو دیکھیں نا، کیا کیا کچھ اس نے نہیں کیا۔ اس نے پاکستان کے آئین کی ایسی تیسی کر لی عمران خان کی محبت میں، اور ان کی فیملی پوری آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کی فین ہے، تو وہ بندیال صاحب کا بھی نمبر لگ گیا جی۔ اب سوشل میڈیا پہ مطلب ڈھولکی ہلکی ہلکی بجلی شروع ہو گئی ہے۔ میں نے آپ سے عرض کیا یہی ڈھولکی اب الوی صاحب کو ہی سامنا ہے، یہی الوی صاحب ہے نا، مطلب کسی آئین اور قانون میں لکھا ہی نہیں کہ کسی پرائیویٹ آدمی سے کوئی مشاورت کی جائے۔ وہ کبھی کس کو کہتے تھے، کبھی وہ جہاز لے کے حکومت سے جہاز مانگ کے چلے جاتے تھے آرمی کی چیف کی تعیناتی میں مشورہ کرنے، اور بھائی کی تعلق عمران خان دا آرمی چیف کی تعیناتی نال۔ خیر اسی طرح وہ جو بندہ آتا تھا نئے آرمی چیف بنے، میں آپ کی بات کر رہا ہوں خان صاحب سے، ان کا جی رہن دو مہربانی کرو۔ اس طرح جو ان سے ملتا ہے وہ جو کوئی سرکاری ایونٹ ہوتا تھا اس میں بھی مسلح افواج کے سربراہان سے بات پہ الوی صاحب جیب میں ہاتھ رکھتے تھے۔ میں بات کراتا ہوں آپ کی خان صاحب سے، انہوں نے کہا جی بس کر دو مہربانی کرو۔ تو خان صاحب کے ساتھ جو نیکیاں انہوں نے کی تھی وہ بھی بھگتنے کا ٹائم آ گیا۔ اب وہی ساری تحریک انصاف جو کہہ رہی ہے الوی صاحب نے تو الیکشن کی تاریخ نہیں دی اور معاشرت دھوکہ کیا، ایسی کی تیسی الوی کی، الوی صاحب کی اور بندیال صاحب دونوں کی ڈھولکی بجنی شروع ہوگی ہلکی ہلکی سوشل میڈیا پہ۔ تو وہ بھائی جان پھر جب آپ احسان کریں گے عمران خان پہ تو پھر آپ کے ساتھ یہ جو اب ہونا ہے، اب یہ دونوں حضرات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے بکھرے ہوئے کارکنوں کے سامنے ایک پنچنگ بیگ ہیں جن کے اوپر وہ اپنے پنچ مارنے کی پریکٹس جاری رکھیں گے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ یہ بھی دیکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔